साफी साहब, सियासी कुव्वतें जब ऐसे रियासती इदारों पर चढ़ दौड़ती हैं तो फिर क्या तासुर देने की कोशिश की जाती है? देखिए, यही तासुर जो आप पिलाने की कोशिश कर रही है, थिंक टैंक जो कर रहा है कि ये जो 4-5 लोग सामने आए हैं जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, पहले तो ये गलतफहमी दूर फरमा दीजिएगा कि ये लोग गैर अहम लोग हैं। अगर ये लोग गैर अहम होते तो हम पांचों में से कोई सेनेटर क्यों नहीं बना, हम में से कोई गवर्नर क्यों नहीं बना, जिनकी ना कोई पार्टी हो, जिनका ना कोई सियासी बैकअप हो, जिनका कोई ना और कोई यहाँ पे कोई स्टेक हो, वो सेनेटर भी बनते हैं, वो गवर्नर भी बनते हैं, उनको पार्लियामेंट तक रसाई भी मिल जाती है और वो इदारों के ख़िलाफ़ कुल के हर्जा सराई भी करते हैं और आप जैसे और हमारे जैसे मीडिया के जो लोग हैं उनकी ख़बरें भी रिपोर्ट करते हैं, फिर उन पर तबसरे भी करते हैं। अगर अहम लोग ना होते तो थिंक टैंक का पहला मौजू ये आज ना होता। एक बात। दूसरी बात यह है कि उनके खिलाफ कार्रवाई तो अब अदालत जाना है और अदालत ने 5 जून को उनको तलब कर लिया है, लेकिन ये इतनी आसान अदालत के लिए भी नहीं है। यहाँ पे जो इदारा जाती झगड़ा जो शुरू है अब वो उरूज पे पहुंच गया है। ये वज़ीर आज़म के नोटिस पे क्या नहीं है कि हम उनसे नोटिस लेने की इस्तदाए कर रहे हैं? क्या वो ये जो इससे पहले जो हुकूमती वज़रात है उन्होंने लगभग यही बातें नहीं की है? फ्लोर ऑफ द हाउस भी की है और बाहर भी की है बातें। इन्होंने मलफूफ अंदाज में नहीं की, उन्होंने मलफूफ अंदाज में ये बातें की लगभग तो वही भी ये मौक़िफ़ उनका भी है। क्या ये जो हम बैठे हैं इनमें से 2-3 हम ये नहीं बता सकते कि सरकारी तौर पे और सरकारी वज़रा की तरफ से और सरकारी जो लोग हैं जिनके एफिलिएशन है हुकूमत से, उन्होंने हमें नोट्स और पॉइंट्स नहीं भिजवाए कि इन्हीं नुकात पे अदलिया के खिलाफ बात करें? लैंग्वेज किसी सियासी आदमी ने या सियासी पार्टी ने कभी इस्तेमाल नहीं की जिस तरह की इस्तेमाल की जा रही है। इख्तलाफ जरूर किया है, फैसलों से इख्तलाफ हो सकता है। फिर ये इन चारों लोगों से कम ये 5 लोग जो है, ये जो अब्बास अफरीदी साहब है मुस्लिम लीग नून का के साथ इनका दीरीना ताल्लुक है, ओन चौधरी साहब जो है ये इस्तेहकाम पार्टी के रहनुमा है और वाउडा साहब तो हर पार्टी के रहनुमा है, ये जो MQM से ताल्लुक है मुस्तफ़ा कमाल, कम से कम ये 4 पार्टियां तो इनसे अपनी आपको अलग करें ना, आप ऐलान करके बताएं कि ये इन लोगों की ज़ाती राय है, इनका हमारी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर हुक्मरान इत्तेहाद ये कर सकती है कि आज एक वफाकी वजीर को उन्होंने उनकी जो इस सेशन के लिए कौमी असम्बली में आमद पे पाबंदी लगा दी है, तो जब इतने बड़े आईनी इदारे के खिलाफ इतनी कुल के हर्जसराई हो रही है मरियम, तो क्यों इनके मुंह पे जो है ताले पड़े हैं, क्यों इनके जुबान बिल्कुल खामोश है, क्यों इनके खिलाफ बात नहीं हो रही है? आप अदालत के खिलाफ तो हम बात कर रहे हैं, आप अदालतों को तो लताड़ रहे हैं, ठीक है, हम ये नहीं कहते कि अदालत से कोई गलती नहीं हो रही है, नहीं हुई है। जस्टिस काजी फायजी से आप खुद कह रहे हैं कि भुट्टो की फांसी जो थी गलत बात थी, हम दोबारा उनको नई जिंदगी नहीं दे सकते, लेकिन चंद वाक़यात को बुनियाद बनाकर आप आईनी इदारों की इस तरह बेतौकीरी नहीं कर सकते। ये लोग तमाम पार्लियामेंटेरियन है, इनको एक इम्यूनिटी हासिल है, फ्लोर ऑफ द हाउस ये बातें करते, जिस तरह ख्वाजा आसिफ ने बात की, जिस तरह बाकी लोगों ने बात की, अता तारड़ ने बात की, इनके खिलाफ कुछ नहीं हो सकता था। लेकिन जानबूझ के और किसी के कहने पे ये लोग प्रेस क्लबों में आए हैं, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की है और जब तक इनके पुष्ट पे कोई लोग मौजूद रहेंगे इनका कोई बाल भी बेका नहीं कर सकता। और ये इसी तरह आप ये कह रहे हैं कि इधर दरखास्त की गई है वज़ीर आज़म साहब से कि वो इस मामले का नोटिस लें, लेकिन पहले जिन सियासी जमातों से इन सियासतदानों का ताल्लुक है वो इनसे लाताल्लुकी का इजहार करें और इस मामले पर उनकी सरजनिश करना ज़रूरी है। साफी साहब, गंडापुर साहब भी बड़े सीखपा नज़र आ रहे हैं, इस पर हमने आगे जाके बात करनी है, लेकिन फजलुर रहमान जिस तरह से बात कर रहे हैं, क्या गंडापुर साहब तर्ज अमल बदलेंगे फजलुर रहमान को लेकर? देखिए, गंडापुर साहब तो अपना तर्ज अमल अभी तक तो नहीं बदल सके हैं। वो अयाज साहब को जो हमारे साबिक कुलीग थे उनको बहुत अच्छे उनके बाल लगते होते और वो बाल तराश दिए गए थे। जितने जितने उनके बाल बढ़ते जा रहे हैं उतनी उनकी ज़ुबान भी दराज होती जा रही है। लगता है कि उनकी बालों की बजाय किसी ज़ुबान वगैरह की मरम्मत अगर की जाती होती तो शायद वो अब आईनी ओहदे पे बैठ के इस तरह की बातें वो ना करते होते। लेकिन ये एक अलग कहानी है। जो आप मौलाना साहब की बात कर रहे थे, मौलाना साहब का बुनियादी मसला क्या है? वो ये बात कह भी चुके हैं कि मुझे हराने वाले एक को गवर्नर बनाया,
اور دوسرے کو وزیر اعلیٰ بنایا. اب اگر اس بیان کو ہی آپ لے لیں تو وہ نہ پیپلز پارٹی کی طرف آ سکتے ہیں نہ پی ٹی آئی کی طرف جا سکتے ہیں. یہ باقی باتیں مولانا صاحب کو فن سیاست سے بخوبی وہ آگاہ ہے. اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے وہ لپکنا اور جھپکنے کا جو ایک بہانہ ہوتا ہے اس کے تحت ہی یہ بیانات وہ دیتے رہتے ہیں. اور مولانا صاحب کو ہر وہ حکومت غیر آئینی لگتی ہے 73 کے آئین کے تناظر میں جس میں مولانا صاحب خود شامل نہ ہو. مولانا صاحب کا مطالبہ 2018 میں دیکھ لیجئے گا, حکومت غیر آئینی ہے, دانلی کے تحت آئی ہے اور ہم نے حلف نہیں اٹھانا. 2024 کے انتخابات کے فوراً بعد مولانا صاحب کا بیان دے کے اور سٹانس دے کے حکومت غیر آئینی ہے, فارم 47 کے تحت بنی ہے, دباؤ کے تحت ہے, اسمبلی بکی ہے, میں نے حلف بھی نہیں اٹھانا, ہم نے اسمبلیوں میں بھی نہیں جانا, اپوزیشن بھی نہ جائے اور ہم نے حکومت کے ساتھ نہیں چلنا. اور اس کے ساتھ ساتھ سونے پہ سہاگا کہ اپوزیشن کے ساتھ بھی میں نے نہیں جانا, کیونکہ اپوزیشن تو اس سے وہاں پہ کے پی میں وہ ہارے ہیں. مولانا صاحب نے تو کبھی پنجاب پہ حکمرانی نہیں کی, کبھی انہوں نے سندھ پہ حکمرانی نہیں کی. ان کو ان دو صوبے سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ان کو تو مسئلہ خاص کر ڈیر اسماعیل خان سے ہے. وہاں پہ وہ مکمل طور پر ہار چکے ہیں اور ڈی آئی خان کے دونوں جو ان سے جیتے ہیں, ان کے بچوں سے جو جیتے ہیں, وہ حکمران بنے بیٹھے ہیں. ایک صوبے کا گورنر ہے, دوسرا صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے. تو مولانا صاحب کا تپنا, مولانا صاحب کا ناراض ہونا اپنی جگہ پہ, اور جو یہ ابھی یہ مفاہمت کی باتیں جو آپ کہہ رہی ہے, جو پوچھ رہی تھی باقی ساتھیوں سے بھی کہ کیا پی ٹی آئی اور ان کا ملاپ ہو سکتا ہے, تو یہ تب ہوگا نا کہ جب وہ آسمانی شرٹ پہننے والے اڈیالہ کے باسی مان جائے کہ وہ مولانا صاحب کے شرائط پہ ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہے کہ نہیں. وہ تو جماعت اسلامی کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے. جماعت اسلامی وہاں پہ بیٹھ کے انتظار کرتی رہتی ہے اور ان کے پاس پی ٹی آئی والے جانے کے لیے تیار نہیں ہوتی. وہ جو ہمارے چادر والے محمود خان چکزئی صاحب ہے, ان کا بھی آج کل پتہ نہیں چل رہا, اور سننے میں یہی بات آ رہی ہے کہ وہ بھی ناراض ہو کے چلے گئے, بوستان چلے گئے. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں جو ہے یہ دیکھنے والی بات ہے. سیاسی طور پر, نظریاتی طور پر یہ جماعتیں ایک دوسرے سے اپوزٹ ہے, متضاد ہے. ٹھیک ہے, آپ ان امکانات کو رد کر رہے ہیں کہ مستقبل میں یہ جماعتیں مل بیٹھے ہیں. ہمیں صافی صاحب, کیا وجہ ہے آپ کے دوست کے تیور کیوں ایسے بدلے بدلے رہتے ہیں, ہر وقت وہ غصے میں رہتے ہیں, اور جن مطالبات کی وہ بات کریں کے پی میں ان مطالبات کی کتنی حمایت موجود ہے؟ دیکھیں, مطالبات کی تو بعد میں بات کرتے ہیں, لیکن علی امین گنڈاپور صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ احتجاج ہی کرنا ہے. اب کچھ ہی مہینے پہلے وہ رپورٹس تھے 9 مئی کے, وہ جو ملزمان تھے اس میں ان کا نام شامل تھا, ان پہ کئی اور الزامات شامل تھے, درجنوں مقدمات قائم تھے, اور وہ جس قسم پرسی میں اور جس جگہ پہ وہ کئی مہینوں تک رہے, تو ابھی تک ان کی ذہنی کیفیت اس صدمے سے شاید باہر نہیں آئی ہے, اور وہ احتجاجی کیفیت کے ایک موڈ میں بدستور نظر آ رہے ہیں. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اب وہ ایک ایسے دو کشتیوں پہ سوار ہو گئے ہیں کہ ایک جانب سب لوگ جانتے ہیں کہ ان کی جیت کس طرح ہوئی اور کس طریقے سے ان کو اقتدار دلائی گئی, اور دوسری جانب جو اڈیالہ کے باسی ہے ان کے سامنے بھی انہوں نے اپنے آپ کو منوانا ہے. لیکن جن مسائل کی وہ نشاندہی کر رہے ہیں وہ بالکل حقیقی اور جینون ہے. ان کا جو طریقہ کار مانگنے کا ہے اور بتانے کا ہے وہ بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. لیکن یہ دیکھیں, صرف اے جی این قاضی فارمولی کے تحت خیبر پختونخوا کا جو وفاق کے ذمہ واجبات ہے وہ 1510 ارب روپے ہے. اس سال جو ہے وفاق نے 50 ارب وفاقی محاصل سے اور 70 ارب جو ہے بجلی کے خالص منافع میں خیبر پختونخوا کو پیسے دینے تھے, لیکن اس میں ابھی تک وہ فنڈ نہیں ہوئے. اس کے علاوہ 500 ارب روپے جو ہے وہ مرج اضلاع کے لیے کئی سال پہلے منظور ہوئے ہیں, لیکن ابھی تک اتنے سال گزرنے کے باوجود 104 ارب روپے خیبر پختونخوا کو پیسے ملے ہیں. تو محاصل کا جو مسئلہ ہے, جو بجلی کے خالص منافع کا مسئلہ ہے, جو لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے, دہشت گردی کا مسئلہ ہے, اور خیبر پختونخوا کے ساتھ جو امتیازی سلوک ہے وفاق کی جانب,
اس کے حوالے سے میں 100% متفق ہوں علی امین گنڈافور صاحب کے ساتھ، لیکن ان کا طریقہ یہی نہیں ہے. ان کو مشترکہ مفادات کونسل میں اس بات کو لے کے جانا چاہیے. ٹھیک ہے، ان کو وفاق سے بات آپ کرنی چاہیے. آپ کی بات میں، آپ کے مطالبات میں وزن ہے، آپ حق پر ہیں، لیکن انداز بیاں اور جس جارحانہ انداز سے آپ اپنا حق مانگ رہے ہیں وہ طریقہ درست نہیں ہے. تو کوشش کریں کہ نفرتیں پھیلانے کے بجائے محبتوں سے اپنا کام نکلوائیں.